ऑफ पाकिस्तान, आप सर बाकायदा पब्लिक कर लें, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इनका ही सुप्रीम कोर्ट का एक खत वहां पे पड़ा हुआ है, उसमें बाकायदा लिखा हुआ है कि आप रजिस्ट्रार पब्लिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कहा जाता है कि आपने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश नहीं होना। क्या मतलब है ये इसका कि isn't it the violation of the constitution, isn't it the violation of rules of procedure 2007 सर? ये कहां पे आप क्या बताना चाहते हैं कि एक प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर एक मिनिस्ट्री का या एक सुप्रीम कोर्ट का या हाई कोर्ट का या वो जो है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश नहीं होगा? क्या मुझे ये हक नहीं हासिल कि ये जो गरीब बंदा वहां पे जो दिहाड़ियां लगाकर और टैक्स देता है और उससे आप वो करते हैं और उसका वो एक एक रुपए कहां पे किस अफसर को और कहां पे लगता है? क्या हमें ये इख्तियार नहीं हासिल? सर मुझे ये इख्तियार हासिल है और इस कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है सर। सो इसलिए सबसे पहले स्पीकर साहब, मेरी आपसे भी रिक्वेस्ट होगी और मेरी इस हाउस से भी रिक्वेस्ट होगी और मैं जो हाउस से बाहर भी जो लोग हैं, अगर इस कॉन्स्टिट्यूशन पे यकीन करते हैं, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के 1973 के आइन पे जिसका यकीन है, उसको मैं ये कहूँगा कि आप हमारे साथ खड़े होंगे और जो वायलेशन हो रही है, अगर कोई प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर नहीं हो रहा, मैंने अभी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को फिर मैंने आज डेट मैंने वो कर दिया, आई हैव कॉल्ड द प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान टू कम टू द पार्लियामेंट एंड गिव आंसर टू द क्वेश्चंस ऑफ द ऑनरेबल मेंबर्स जी। ये मैंने आज ही साइन किया है। इंशाल्लाह अगर नहीं आए सर, आई टेल यू, मैं उसके लिए वारंट गिरफ्तारी निकालूंगा एंड आई वांट आप और पार्लियामेंट मेरे साथ खड़ी हो, देखा जाएगा सर। बात ये है, मैं मेंबर नेशनल असेंबली 2008 में भी बना, 2013 में और 2018 से ये 22-23 आ गया है। हम लोगों ने भी अपने एसेट डिक्लेरेशन कर दिए है। हम चाहते हैं कि आवाम को हमारा जैसे हम डिक्लेरेशन करते हैं अपने एसेट्स का, अपने मालियात का, अपने बीवी बच्चों का, हम चाहेंगे कि जो मुल्क के काजी हों, जो मुल्क के फैसले जो करना चाहते हैं, हम ये बादशाही का निज़ाम नहीं है, यहाँ पे बादशाहत नहीं है, यहाँ पे सल्तनत नहीं है, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और इसमें इस आइन का राज चलेगा और ये आइन कहता है कि आपने अकाउंटेबिलिटी करनी है। तो जनाब स्पीकर, आपने, इस पार्लियामेंट ने, जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने, मौलाना साहब ने, यहाँ पे जितने बहुत से लीडर्स ने इस पे बैठकर ये आइन बनाया था और उसके बाद इसी आइन के तहत सुप्रीम कोर्ट को भी और उसको भी इख्तियारात मिले थे। इसका ये मतलब नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट इसकी वायलेशन करे और मुझे लेटर भेजे और या मेरे सेक्रेटेरिएट के आप प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर को नहीं बुला सकते। I am calling the Supreme Court of Pakistan Principal Accounting Officer and we will do the accountability as and we are Supreme। और हम अब भी कहते हैं, आप हमारे, अगर आपने उस वक्त भी मुझे हैरानी हो रही थी, 2018 का इलेक्शन था, एक तरफ मैंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में डॉक्यूमेंट्स पूरा रिटर्निंग ऑफिसर को 2 सेट प्रोवाइड किए थे। कहते हैं एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ऑर्डर किया है, वो क्या नाम था उसका, वो जो टिकटें बेचता है 1 करोड़ रुपए 20 का, 1 करोड़ 20 का उसका बेटा, और जो वन कॉन्स्टिट्यूशन पे उसका जो घर भी वो मुख्तलिफ जगह पे है, वो सर उस बंदे ने हमसे स्टाम्प पेपर्स पे भी रिकॉर्ड, कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ चीफ जस्टिस ने भी रिकॉर्ड मांगा। हमने तो आपको दे दिया, हम साफ थे, हमने आपको दे दिया, आप पढ़ लें, देख लें, उसमें कमी आई है, ज्यादा हुआ है एसेट। लेकिन क्या सुप्रीम कोर्ट, अगर हम आपको देते हैं और हम आपके सामने पेश होते हैं, तो आप अगर साफ हैं, सुथरे हैं, आपने कोई गलत काम नहीं किया, कोई वो नहीं किया, तो आप भी आ जाएं, बिस्मिल्लाह करके आ जाए ना, आप हिसाब दे दें कितना आपको मिलता है पेंशन। सर मुझे अभी तक पता नहीं, लेकिन मुझे सुनने में आया है कि 12 लाख के 16 लाख या 8 लाख रुपए उनको एक पेंशन मिलता है अगर रिटायर भी हो जाए। फिर
ایک طرف آپ گاڑی دیتے ہیں, 2000 لیٹر پیٹرول دیتے ہیں, آپ ان کو ساری تعمر آپ نے پیٹرول, بجلی, گیس, ہر چیز, نوکر 8-8 10-10 لوگ. تو مجھے بتائیں کیا اسلام اس غریب ملک کے لیے یہ جائز ہے؟ کیا ایک ایم این اے جب ریٹائر اپنا ٹائم وہ ہوتا ہے تو اس کو کیا ملتا ہے؟ میرا یہ آپ سے سوال ہے. کیا اسپیکر صاحب یا میں اس گیلری میں اپنے جرنلسٹ یہ سارے پاکستانی بھائیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ایم این اے ریٹائر ہوتا ہے کیا اس کو ملتا ہے؟ نہیں. تو اس لیے اگر ہم اس ملک کے لیے کام کر رہے ہیں, جب ریٹائر ہو جاتے ہو تم نے تنخواہ لے لی ہے, بس کر لو یار, بس اللہ معاف کر لو اس لوگوں کو. تو سر ہمیں یہ اختیار حاصل ہے قانون کے تحت. میری ریکویسٹ آپ سے یہ ہوگی کہ آپ پروسیڈنگز بالکل نہیں دیں گے. یہ یہاں سے ایز اے چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بھی آپ کو, اور ایز اے ممبر نیشنل اسمبلی بھی, کیونکہ یہ غلط بات ہے. ہاں اس وقت ہم دیں, بالکل آئیں, ہم آپ کو دیں گے پروسیڈنگ, لیکن آپ بھی پہلے اپنے پروسیڈنگز دیں. وہاں پہ سپریم کورٹ میں کیا ہوتا ہے اور کتنے پیسے آپ خرچ کرتے ہیں, کتنے بلٹ پروف گاڑیاں آپ نے لیے ہیں, کتنے پلاٹس آپ نے لیے. سر میں یہاں پہ حکومت کے وزراء صاحبان بیٹھے ہیں, میں ان سے بھی وہ کرتا ہوں کہ دیکھیں آپ کو میں نے پچھلے 2 سال سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے پلیز ریکارڈ دے دیں کہ کس کس کو فری پلاٹس ملے ہیں, کون کون سے افسر کو ملے. ابھی تک سر پلاٹوں کا مجھے ریکارڈ نہیں مل رہا. سی ڈی اے کا تو دے دینا, اسلام آباد کا دے دیں, چلے باہر سے چھوڑ دیں کہ پاکستان کو لوٹا کس نے ہے. وزیر اعظم نے لوٹا ہے, وزیروں نے لوٹا ہے, یا ان اور لوگوں نے لوٹا ہے. تو ذرا یہ اس کا ریکارڈ تو دے دیں تاکہ پاکستان کی عوام کو پتہ چلے کہ یہ کھانے والے کون ہیں. تو اس لیے بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے اپنے بھی جو بھائی ہیں تو وہ ریکارڈ نہیں فرماتے. انٹیریئر منسٹر صاحب بیٹھے ہیں, امید ہے کہ یہ اپنے سی ڈی اے کو, میں نے تو بلا کے تھک گیا ہوں, کہہ دیا ہے, لیکن یہ امید ہے کہ اپنے سی ڈی اے کے اور وہ اس کو کہہ دیں گے کہ ہمیں پلاٹ جو افسران کو اور وزیروں کو اور وزیر اعظموں کو اور ججوں کو ملا ہے تو وہ پلاٹس کی ریکارڈ اور وہ ہمیں. جناب اسپیکر صاحب, اس کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن یہ کہتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں کہ وائلیشن ہوتی ہے, اس کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن ہو رہی ہے. یہ کانسٹیٹیوشن پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان, ہائی کورٹ آف اسلام آباد ہو, کسی بھی, یا ڈیفنس منسٹری ہو یا کوئی اور منسٹری ہو, اس کے آپ اکاؤنٹس چیک کر سکتے ہیں. اس پہ آپ نے اگر کسی کو پلاٹس دیے ہیں, اگر آپ نے اس کا پینشن دے رہے ہیں, اگر آپ ان کی وہ پاکستان کا 1 لیٹر بھی 1 روپے بھی خرچ ہو رہا ہے, وہ میں تھرو آڈیٹر جنرل آف پاکستان آرٹیکل 170 کے تحت میں ان کا چیک کر سکتا ہوں اور میں بلا سکتا ہوں. جناب اسپیکر, 10 سال ہو گئے ہیں, 2010 ہو گیا اور یہ 2023 ہیں. 2014 میں بھی انہوں نے یہ اس دن میں حیران ہوا کہ ایک اخبار میں کہ جی چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی غلط بیانی کر رہے تھے کہ یہ اکاؤنٹس جو ہیں چیک کیے جا رہے ہیں اور باقاعدہ آڈٹ ہو رہا ہے. جناب علی اسپیکر صاحب, آپ پبلک اکاؤنٹس, یو آر دا کسٹوڈین آف دا نیشنل اسمبلی.